ज़ुल्करनैन कौन थे? याजूज माजूज से इनका क्या ताल्लुक था और ये मखलूक इस वक्त कहाँ पर मौजूद है? अपनी लास्ट वीडियो के अंदर हमने इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में जानने की कोशिश की ताकि एक बार इन लोगों की कन्फ्यूजन को ख़त्म किया जा सके जो कि कुर्ब क़यामत की इस निशानी को लेकर अब तक कन्फ्यूज हैं और जदीद दौर के मोटिवेशनल स्पीकर्स और साइंस फिक्शन कहानियों से मुतासिर माहिर कुरान को सुनकर इन्हें कोई एलियन मखलूक समझते हैं जो कि दुनिया से दूर किसी और प्लेनेट पर या फिर सियारे पर आबाद थी और अभी भी वहीं पर मौजूद है और क़यामत के करीब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी के बाद ये आज़ाद होगी। ये टॉपिक क्योंकि बहुत ही डिटेलिंग और कॉम्प्लेक्स है, लिहाजा एक वीडियो के अंदर इसकी हर एक डिटेल को बयान करना मुमकिन नहीं था, जिसकी वजह से लोगों को भी अभी तक इसे समझने के अंदर बहुत कन्फ्यूजन है। लिहाजा लास्ट वीडियो पर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालों का जवाब हम इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला सवाल कि ज़ुल्करनैन क्या कोई अल्लाह के नबी थे या कोई वली? हदीस मुबारका में याजूज माजूज के बारे में आता है कि इनको कुर्बे क़यामत के नज़दीक खोल दिया जाएगा और आप जानते हैं कि खोला उसी को जाता है जो कि किसी जगह पर कैद हो और इसके बाद बयान होता है कि वो समंदरों का पानी भी पी जाएंगे, इतनी ज़्यादा तादाद के अंदर होंगे। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी के बाद जब वो यहूदियों को कत्ल कर लेंगे तो इसके बाद ये नाजिल होंगे। तो सवाल ये है कि ये अश्कनाज़ी ज्यूस कैसे हो सकते हैं वगैरह वगैरह। सबसे पहले आप एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें कि गैर नबी से अल्लाह की ज़ात ना कभी कलाम करती है और ना कोई हुक्म सुनाती है, जबकि अल्लाह हमें सूरह अल कहफ के अंदर वाज़े तौर पर यह बता रहा है कि अल्लाह ने ज़ुल्करनैन के रहम करम पर एक कौम को छोड़ दिया कि इनके साथ चाहे जो मर्जी सलूक करे। अब इस बात के दो मतलब हो सकते हैं। पहला तो ये कि वो वलीउल्लाह थे और अल्लाह ताला इनके सिर्फ अमल को बयान कर रहा है कि उन्होंने ऐसा अल्लाह की मर्जी से किया, अल्लाह ने इनको पैगंबरों की तरह कोई वही नहीं की थी, इसीलिए वो वलीउल्लाह थे ना कि नबी। और दूसरा मतलब ये हो सकता है कि अल्लाह ताला ने खुद इनको हुक्म सुनाया जो कि नबियों की खासियत होती है, यानी अल्लाह ताला की तरफ से डायरेक्ट एक मैसेज पहुंचाना, वही लाने वाले फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के थ्रू। लेकिन कमेंट सेक्शन के अंदर लोग बज़िद थे कि वो वलीउल्लाह थे ना कि नबी। सो अगर ये मान लिया जाए कि वो नबी नहीं थे तो मेरा सवाल ये है कि क्या एक वलीउल्लाह को अल्लाह ताला ये ताकत दे सकता है कि वो अपनी फौज, अपने हथियारों और अपनी सवारी समेत आसमान में जाकर किसी और सियारे की मखलूक से मिले और इन्हें वहां पर कैद करके जमीन पर वापस भी आ जाए? इस तरह की ताकत तो किसी पैगंबर को या किसी रसूल को भी नहीं दी गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सफरे मेराज रूहानी और जिस्मानी तौर पर करवाई गई, मगर वो कोई अपनी जंगी फौज और अपने साथ साजो सामान लेकर खला में नहीं गए। हजरत सुलेमान को भी हवा पर कंट्रोल दिया गया, जिन्नात पर हुक्मरानी अता की गई, लेकिन इतनी बड़ी ताकत और मौजज़ात इनके बारे में भी बयान नहीं होते। सो इसका मतलब तो ये हुआ कि लोग एक वलीउल्लाह की ताकत को नबी से भी बढ़ाना चाहते हैं। ये कैसे मुमकिन हुआ कि बिना किसी स्पेस सूट के, किसी स्पेस शटल और साइंस के इल्म के बगैर किसी दूसरे सियारे पर लैंड किया जाए और ये सब करने के बाद वहां से बाहिफाजत वापस भी जमीन पर लैंड कर लिया जाए? ऐसा तो सिर्फ साइंस फिक्शन फिल्मों के अंदर ही पॉसिबल है, रियलिटी के अंदर बिल्कुल नहीं। हाँ, अगर इस कॉन्सेप्ट को अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर किसी पैगंबर से मंसूब करता तो ये बात किसी हद तक मानना जरूरी थी, लेकिन हम देखते हैं कि एक तरफ तो लोग इनको वलीउल्लाह कहते हैं और दूसरी तरफ उनके साथ ऐसी शानें, ऐसी ताकतें मंसूब करते हैं जो कि सिर्फ पैगंबरों के शान शान है कि वो किसी ब्लैक होल के पास से गुजरे और वहां पर सूरज को गरूब होता पाया। और ब्लैक होल क्योंकि अपने आसपास मौजूद मैटर को कीचड़ की तरह दिखाता है और एक आंख की तरह दिखता है, जैसा कि अरबी के अंदर ये लफ्ज बयान होता है, लिहाजा वो कोई और आसमानी मखलूक थी जो कि एक सियारे पर इस ब्लैक होल के पास मौजूद थी। ये दावा करने वाले लोगों को इतना भी नहीं पता कि ब्लैक होल अपने अंदर हजारों लाखों किलोमीटर तक कितनी शदीद ग्रेविटी रखते हैं और अपने आसपास मौजूद हर चीज को अपने अंदर खींच लेते हैं। सो लॉजिकली स्पीकिंग, अगर वो ब्लैक होल इस सूरज को निगल रहा था तो ये प्लेनेट जहां पर याजूज माजूज मौजूद थे इसकी ग्रेविटी से कैसे बच गया? और इसीलिए ज़ुल्करनैन की पर्सनैलिटी काफी पुरस्कार है, क्योंकि कुछ उल्मा तो इनको नबी मानते हैं, क्योंकि सूरह अल कहफ के अंदर इनके जिक्र के दौरान ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला इनको इनके सफर की हिदायत दे रहा है, जबकि कुछ जगहों पर यह गुंजाइश निकाली जा सकती है कि अल्लाह ताला सिर्फ उनके सफर का हाल बयान कर रहा है। बनी इसराइल कौम को जब बख्त नसर बादशाह ने कैद किया था तो इसी दौरान बाबुल के अंदर इनके दरमियान हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे, जिन्हें बाद में बनी इसराइल ने अल्लाह का बेटा बना दिया, क्योंकि वो और उनका गधा 100 साल के बाद एक गार के अंदर सोकर दोबारा जिंदा हुए, जो कि इनका बहुत बड़ा मौजज़ा था। सो ये भी मुमकिन है कि ईरान की सरजमीन पर उस कौम की हिदायत के लिए जो कि वहां पर मौजूद थी एक और पैगंबर ज़ुल्करनैन की सूरत में मौजूद हो, या फिर यह भी मुमकिन है कि वो अल्लाह के सिर्फ कोई वली हों। इस मामले में उलमा कराम के दरमियान कोई इत्तफाक नहीं है और ना ही इस बहस से कोई फर्क पड़ता है। फर्क ये पड़ता है कि किसी पैगंबर के लिए भी बिना किसी मीडियम के आसमानी सफर मुमकिन नहीं, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी एक कश्ती पर अपने लोगों के साथ हवा के सहारे सफर किया करते हैं, लेकिन ज़ुल्करनैन के बारे में ऐसा कुछ इशारों में भी कहीं पर बयान नहीं होता।
سو مورل آف دا اسٹوری کے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ پیغمبر تھے یا پھر کوئی ولی اللہ، فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ یہ سفر آسمانی نہیں بلکہ زمینی ہی تھا اور دنیا کے 3 کونوں کی طرف تھا، جیسا کہ پہلے کی ویڈیو کے اندر ہم نے ڈیٹیل سے اس بارے میں جانا۔ ایک اور سوال کہ ہم نے جانا کہ ذوالقرنین نے اس دیوار کو بنانے کے لیے لوہے اور تانبے کا استعمال کیا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس دیوار کو پتھروں سے بنایا گیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن کریم کی آیات کے اندر یہ ذکر کہیں پر موجود نہیں ہے کہ پوری دیوار کو لوہے اور تانبے سے بنایا گیا تھا، بلکہ اس چیز کا ذکر ہے کہ اس کو بنانے کے اندر لوہے اور تانبے کی شیٹوں کا استعمال کیا، جو کہ اس کی کنسٹرکشن کے دوران کسی بھی جگہ پر استعمال ہو سکتی ہیں۔ یہ بات اوورآل اس بلڈنگ کو بنانے کے لیے نہیں کی گئی، اور ایسا اس لیے کیا گیا کیونکہ اس قلعے کی دیواروں کے بالکل سامنے بحیرہ خضر یا پھر کیسپین سی موجود ہے، جہاں سے آنے والی نمی ان دروازوں کو گلا سکتی تھی، اور اس ٹائم کے اندر اس زنگ سے بچانے کے لیے کوئی پینٹ بھی موجود نہیں تھا، اور یہ طریقہ کافی کرامت تھا۔ آج بھی ہم لوگ جانتے ہیں کہ لوہا اور تانبا ایک ساتھ ملا کر زنگ آلود نہیں ہوتا، اور اسی لیے آج بھی سمندری کشتیوں کا نچلا حصہ اسی سے بنایا جاتا ہے۔ اگلی آیات کے اندر بیان ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج اس دیوار کو پھلانگ نہیں سکتے تھے، یعنی وہ قوم کسی جگہ پر، کسی گھر کے اندر، کسی غار کے اندر قید نہیں تھی، بلکہ اس دیوار کو دیکھ سکتی تھی، لیکن اس دیوار کے پار موجود تھی۔ اس ٹائم میں ان کے پاس نہ کوئی ایسی ٹیکنالوجی موجود تھی اور نہ یہ طاقت تھی کہ اس دیوار کو پھلانگ سکیں یا پھر اس کو کراس کر سکیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر حدیث مبارکہ کے مطابق جب آپ نے فرمایا کہ آج یاجوج ماجوج کی دیوار کے اندر اتنا بڑا سوراخ ہو چکا ہے، اور اپنی انگلی اور انگوٹھے سے ہلکا بنا کر کہا کہ عربوں کے لیے فتنے کا آغاز ہو گیا ہے، تب یہ قوم اس ٹیکنالوجی کو حاصل کرنے کے بعد پہلی مرتبہ اس دیوار کے اندر سوراخ کر چکی تھی، یعنی وہاں سے آزاد ہو گئی۔ رشین سائنٹسٹ نے اس دربند کے قلعے پر ریسرچ کی اور اس قلعے کی دیواروں کی نقل بنا کر ان دیواروں کو توڑنے کی کوشش کی، جس کے لیے لکڑی کا بڑا ریم استعمال کیا گیا۔ حیرت انگیز طور پر اس دیوار کے اندر اس ریم سے ہٹ کرنے کے بعد اس کے اندر جو پہلا سوراخ ہوا وہ بالکل ایسا تھا جیسے گول سوراخ، جیسا کہ حدیث مبارکہ کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انگوٹھے اور انگلی سے بنا کر بتایا تھا۔ آج بھی اس دربند کے قلعے کی ایک دیوار تو مسمار ہو چکی ہے، لیکن ایک دیوار نشانی کے طور پر آج بھی موجود ہے۔ تیسرا سوال کہ جب یاجوج ماجوج نکلیں گے تو پورے سمندروں کا پانی پی جائیں گے، اور اشکنازی جیوز تو ایک انسانی مخلوق ہیں، وہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ پہلی بات کہ حدیث مبارکہ کے اندر کسی سمندر کا ذکر نہیں ہے، بلکہ ایک صاف پانی کی جھیل کا ذکر ہے، جس کو جھیل تبریہ بھی کہتے ہیں۔ جھیل اور سمندر کے پانی کے اندر زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ سمندر پانی کو ڈائریکٹلی کوئی انسان یا جانور کبھی نہیں پی سکتا، کیونکہ اس کے اندر اتنا نمک ہوتا ہے کہ ہارٹ اٹیک اور کڈنی فیلئر سے اس انسان اور جانور کی فوراً موت ہو سکتی ہے۔ اور لاجیکلی سپیکنگ اگر یہ مخلوق تعداد کے اندر اتنی زیادہ ہے کہ زمین پر اترتے ہی وہ سمندروں کا پانی پی سکتی ہے، تو اب تک وہ یہ پانی کیسے پی رہی ہے؟ اب تک ان کی پانی کی ضرورت کو کون پورا کر رہا ہے؟ حدیث مبارکہ میں بیان ہوتا ہے کہ جب یاجوج ماجوج نازل ہوں گے تو ہر بلندی سے اترتے ہوئے آئیں گے، اور تعداد کے اندر اتنے زیادہ ہوں گے کہ جب ان کا پہلا گروہ جھیل تبریہ کے پاس سے گزرے گا تو سارا کا سارا پانی پی جائے گا، اور جب ان کا آخری گروہ پہنچے گا تو وہ کہے گا کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ خاص طور پر جس جھیل تبریہ کا حدیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا جا رہا ہے وہ کہاں پر ہے؟ اسرائیل میں۔ جی ہاں، اسرائیل کے اندر، جس کا پانی صبح و شام اسرائیل کے لوگ اپنی فصلوں اور پینے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ انگلش میں اس کو سی آف گلیلی بھی کہا جاتا ہے۔ یعنی حدیث مبارکہ کے اندر کسی سمندر کا ذکر نہیں، بلکہ خاص طور پر اس جھیل تبریہ کا ذکر موجود ہے، جو کہ میٹھے پانی کی ایک جھیل ہے جس کا پانی پیا جا سکتا ہے، اور اس وقت یہ اسرائیل کے قبضے میں ہے۔ کیا یہ بھی اتفاق ہے؟ یاجوج ماجوج کے اس گروہ کو آپ اس قوم خضر کی ہر آنے والی اگلی نسل تصور کر کے اس کا مطلب سمجھنے کی کوشش کریں کہ ان کی اگلی نسل آہستہ آہستہ اس پانی کو پی کر اس جھیل کو خشک کر دے گی۔ یاد کریں کہ حدیث مبارکہ کے اندر یہ بیان ہوتا ہے کہ جب یاجوج ماجوج کھول دیے جائیں گے تب اس جھیل کو خشک کریں گے۔ اور اب اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ جھیل تبریہ بہت جلد خشک ہونے کے انتہائی قریب ہے، تو کیا آپ میری بات پر یقین کریں گے؟ جی ہاں، یہ قوم خضر، اشکنازی جیوز یا پھر موجودہ دور کے اسرائیل کے جیوز اس تمام پانی کو پی چکے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس جھیل کے اندر پانی کی سطح اس قدر کم ہو چکی ہے کہ دوبارہ یہ اپنی اصلی حالت کے اندر کبھی واپس نہیں آ سکتی۔ اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو یہ رپورٹ سنیں۔ Okay, now this is a really upsetting story. The Sea of Galilee is at its lowest level in a century after a limited rainfall last February. Northern farmers even fear that they will have to stop watering huge swaths of cultivated land unless the government steps in. The waters of the Sea of Galilee are now at their lowest on record, and officials say, are set to fall even lower. The crisis is both natural and man-made. The water from the Sea of Galilee is being used as a freshwater supply reservoir for Israel. The waters of lake are channeled throughout Israel through giant pipes.
large-scale pumps, canals and artificial lakes. On average, 1.7 million cubic meters of water is drained per day from the lake, or 400 million cubic meters per year. The local newspaper record that the water level had receded to dangerously unsustainable levels, and it is predicted that moving forward in time will see the further depletion of the lake. The consumption levels have superseded the natural replenishment of water.